बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आज़म सवाती और अली अमीन गंडापुर साहब के बाद अब बाकायदा तौर पर साबिक सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई अहम तरीन रहनुमा और इमरान खान के करीब समझे जाने वाले सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डॉक्टर आरिफ अलवी साहब की जानिब से भी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान होने वाले मुबैना मुज़ाकरात की तस्दीक कर दी गई है। लेकिन क्या जो तासुर दिया जा रहा है पाकिस्तान के बाज़ मीडियाई हलकों की जानिब से कि इमरान खान और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान होने वाली इस बातचीत को मदर ऑफ आल डील करार दिया जा सकता है? क्या इमरान खान साहब और आसिम मुनीर साहब किसी बाहमी NRO के ऊपर रजामंद हो सकते हैं? और आखिरकार हाउस ऑफ शरीफ और हाउस ऑफ जरदारी के अंदर इतनी बेचैनी और खौफ क्यों है? क्या ये दोनों बड़े सियासी ख़ानदान हमेशा के लिए पाकिस्तानी सियासत से आउट हो सकते हैं किसी भी किस्म की बड़ी डील या NRO के नतीजे में? आखिरकार शरीफ ख़ानदान के लंदन जाने के पीछे क्या वजूहात हैं? मरियम नवाज साहबा तुर्की क्यों पहुंची हैं? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब दुबई क्यों चले गए? और अचानक सिंध के अंदर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो असल पीपल्स पार्टी हैं, यानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के वारिसान, जिनमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो जूनियर साहब शामिल हैं, उनके एक्टिव होने के हवाले से इत्तलात क्यों आ रही हैं? इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर रोशनी डालने से पहले इस वक्त सबसे बड़ा पूछा जाने वाला सवाल सोशल मीडिया के ऊपर और इन बॉक्स के अंदर ये है कि क्या इमरान खान असर के वक्त रोज़ा तोड़ देंगे? क्या इमरान खान साहब जो बातचीत कर रहे हैं उनका मकसद अपनी ज़ात के लिए किसी किस्म की कोई डील या NRO हासिल करना है? क्या इमरान खान साहब अगर NRO या डील हासिल करेंगे तो सवाल नहीं उठेंगे कि अगर उन्होंने अपनी रिहाई ही उन्हें मकसूद थी NRO या डील की सूरत में, तो ये तो वो गुज़श्ता 2 बरसों में किसी वक्त भी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से हासिल कर सकते थे। लेकिन आखिरकार चल क्या रहा है, इत्तलात क्या हैं, अंदर की खबरें क्या हैं, और ख़ास तौर पर अमरीकी सफारत खाना इन तमाम तर मामलात में क्या किरदार अदा कर रहा है? डोनाल्ड ट्रंप और अमरीकी इंतज़ामिया की पॉलिसी क्या इस वक्त खामोश रहो और देखो की है, या आइंदा जाकर आइंदा चंद हफ्तों के अंदर इस पर कुछ बड़े इक़दामात जो विल्सन और दीगर ऐसे हम ख्याल लोग जो कि इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से पहले भी ट्वीट करते रहे हैं, आवाज़ उठाते रहे हैं, उनकी जानिब से कोई नया लाया अमल सामने आ सकता है? सबसे पहले जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का जो बयान है वो जनाब आपके सामने रखते हैं, और इस बयान के अंदर ही तमाम तर चीज़ें छुपी हैं कि बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एजेंडा क्या है। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा और साबिक सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने मुज़ाकरात की हमायत की है। CNN को वो एक इंटरव्यू दे रहे थे अपने दौरा अमरीका के दौरान, अहम तरीन इंटरव्यू था सियासी। उन्होंने कहा कि हम इस बात को सराहेंगे कि आइंदा इलेक्शंस और जमहूरियत के क़याम के लिए मुज़ाकरात हों। अब ये क्या नुक्ता है, वाज़े कर दिया उन्होंने कि पाकिस्तान में इस वक्त जमहूरियत कायम नहीं है, पाकिस्तान में इस वक्त ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट की हुकूमत है। इमरान खान साहब का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट चोरी किया गया, उनके हवाले किया गया, जिन्हें पाकिस्तानी अवाम ने 15 से 20 नशस्तें दी और 180 से 200 के करीब नशस्तें रखने वाली सियासी जमात को बाहर कर दिया गया इक़्तिदार से। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि हम इस बात को सराहेंगे कि आइंदा इलेक्शन हो और जमहूरियत के क़याम के लिए मुज़ाकरात हों। यानी डॉक्टर आरिफ अलवी साहब भी अब मैंडेट की वापसी की बात नहीं कर रहे। अब यही वो अहम तरीन नुक्ता है जिस पर कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर मुज़ाकरात के लिए या बातचीत के लिए, वफामत के लिए जो है वो बैक फुट के ऊपर गई है। और आरिफ अलवी साहब का ये कहना कि हम अब नए इलेक्शन की बात करेंगे, ये बात वाज़े करती है कि जनाब इमरान खान साहब को इस बात के ऊपर कायल किया जा चुका कि अब मैंडेट की वापसी के हवाले से बात नहीं होगी, अब मामलात बढ़ गए हैं आगे, और ये जो हुकूमत जो अपना 1 साल मुकम्मल कर चुकी, अब मिड टर्म इलेक्शन की तरफ बढ़ा जाएगा किसी मुज़ाकरात या मफाहमती रास्ते की सूरत में। वापस पीछे यानी मैंडेट की वापसी की जानिब नहीं बढ़ा जाएगा। यहाँ तक पहुँचने में खासा वक्त लगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब मुज़ाकराती कमेटी के अंदर बैठी तो उसी वक्त उन्होंने ये मुतालबा नहीं रखा था, बल्कि उन्होंने
اس وقت نہ ہی 26ویں یعنی ترمیم کی واپسی کا مطالبہ رکھا، نہ ہی آرمی چیف صاحب کی ایکسٹینشن کے اوپر انہوں نے کوئی اعتراضات اٹھائے، نہ ہی انہوں نے مینڈیٹ کی واپسی کا مطالبہ کیا، بلکہ ایک سیدھا اور صاف مطالبہ ان کا یہ تھا کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے معاملے کے اوپر جو ہے وہ آپ عدالتی کمیشن بنا دیں اور اس کے بعد پھر دودھ کا دودھ پانی کا پانی کر دیں۔ اگر یہ چیز ثابت ہو جاتی ہے کہ باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کی جانب سے کسی قسم کی کوئی سازش ہوئی 9 مئی کے حوالے سے، تو پاکستان تحریک انصاف اس پر باقاعدہ طور پر اسی قسم کا رد عمل دینے کے لیے تیار ہے جس کی خواہش پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کی جاتی رہی ہے۔ لیکن ساتھ یہ کہا گیا کہ اصل میں تو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتی ہوئی، پاکستان تحریک انصاف کے عام سیاسی کارکنان، خواتین کے ساتھ، رہنماؤں کے ساتھ زیادتی ہوئی، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے گئے، غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات ان کے گھروں کے اندر گھس کر جو کچھ کیا گیا وہ سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ تو معافی تو ایسے موقع کے اوپر جو ہے وہ دوسری جانب سے بنتی ہے۔ معاملات جو ہیں وہ یہاں پر رک گئے تھے۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اگر اپنے اس موقف سے پیچھے ہٹ جاتی ہے کہ جناب 8 فروری 2024 کے الیکشن مینڈیٹ کی واپسی کی بات نہیں کی جائے گی تو معاملات کو کسی اور صورت جو ہے وہ آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ اور پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی اداروں کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت کے لیے پرامید ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سابق صدر عارف علوی کی وطن واپسی پر مذاکرات میں پیش رفت ہوگی، اگلے 2 سے 3 روز کے اندر ان کی واپسی ایکسپیکٹڈ ہے۔ اور بدھ کے دن کے حوالے سے اعظم سواتی صاحب کی جانب سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ جناب ان کی ایک بڑی ملاقات ہوگی اسلام آباد کے اندر اہم ترین شخصیت سے، جو آگے چل کر بنیاد بنے گی پاکستان تحریک انصاف اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات کے حوالے سے۔ اعظم سواتی نے کہا کہ عمران خان کی جانب سے بات چیت کا حکم کسی کمزوری کی علامت نہیں ہے اور آنے والی نسلوں اور پاکستان کے لیے بات چیت پر رضامندی عمران خان صاحب کی جانب سے ظاہر کی گئی اور کوشش ہے کہ پاکستان کے تمام اداروں کو جوڑیں، تلخیاں اور نفرتیں جو ہیں وہ کم کی جائیں۔ اب سوال یہاں پر پھر اٹھتا ہے کہ کس قسم کی کون سی ایسی جو ہے وہ جس کو کہا جانا چاہیے کہ کون سی ایسی جو ہے وہ فیسیلیٹیشن ہے یا آسانی ہے جو کہ عمران خان صاحب اپنی ذات کے حوالے سے حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس مذاکرات کے نتیجے میں اور اس مفاہمت کے نتیجے میں اس قسم کی کوئی بھی شرط رکھنے سے صاف انکار کر دیا ہے کہ اس کے بدلے میں عمران خان صاحب کی رہائی ہو، اس کے بدلے میں عمران خان صاحب کی رضامندی ہو، یا اس کے بدلے میں عمران خان صاحب کو جیل سے باہر لایا جائے، بیرون ملک بھیجا جائے، یا کوئی اور معاملات ہوں۔ ان تمام تر معاملات کو جیل انتظامیہ کی جانب سے بھی، جیل انتظامیہ کے ذرائع کا بھی دعویٰ ہے کہ جو چیزیں، کیونکہ باقاعدہ طور پر اب گزشتہ کچھ دنوں سے وہاں پر ریکارڈنگز ہو رہی ہیں ملاقات کی، کہا گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی جانب سے ایسی تمام چیزوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ رد کر دیا گیا ہے۔ ہاں، یہ ضرور کہا گیا ہے عمران خان صاحب کی جانب سے کہ جناب بشرا بی بی بے گناہ ہیں، ناجائز قید ہیں، غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر قید ہیں۔ ان تمام تر سیاسی کیسز جو ان کے خلاف بنائے گئے ہیں ان میں ان کا کسی قسم کا کوئی قصور نہیں، قصور تو خیر عمران خان صاحب کا بھی نہیں، ان کے اوپر بھی جو تمام تر الزامات ہیں وہ مکمل طور پر جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جناب میں آئین اور قانون کے ذریعے، عدالتوں کے ذریعے، عدالتوں سے ریلیف لے کر انشاءاللہ تعالیٰ باہر آؤں گا، سرخرو ہوں گا، میں کسی ڈیل کے نتیجے میں کسی قسم کی کوئی رہائی نہیں چاہتا۔ لیکن یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے طور پر بشرا بی بی صاحبہ کی جو رہائی ہے آئندہ چند دنوں کے اندر وہ ممکن ہو سکتی ہے، اور یہ عمران خان صاحب کو پیغام ہوگا کہ جناب بشرا بی بی کی رہائی ہو گئی، اور اب جناب آپ مذاکرات پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آگے بڑھائیں، اپنے اس مطالبے سے پیچھے ہٹ کر کے آپ 8 فروری 2024 کے مینڈیٹ کی واپسی کی بات نہیں کریں گے، ان الیکشنز کو آپ تسلیم کریں گے، اور اس کے بعد جناب مڈ ٹرم الیکشنز اور دیگر جو معاملات ہیں ان کے اوپر بات کی جائے گی۔ اسی جانب جو اشارہ ہے وہ جناب عارف علوی صاحب کے اس انٹرویو کے اندر بھی کیا گیا۔ دوسری جانب بڑے اینکروں، ویلے کالم نگاروں اور ملازم صحافیوں کی جانب سے مسلسل جو ہے وہ نواز شریف کی سیاست میں دوبارہ انٹری کو پروپیگیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بوڑھا شیر بوڑھا شیر بوڑھا شیر اس کی رٹ لگائے ہوئے ہیں سہیل وڑائی صاحب۔ مسلسل جناب تیسرا چوتھا کالم نواز شریف کے ایکٹیو ہونے کے اوپر وہ لکھ رہے ہیں کہ جناب نواز شریف ایکٹیو ہو گئے ہیں، حالانکہ اس وقت پاکستانی سیاست کے اندر نواز شریف جو ہیں وہ بالکل مکمل طور پر آؤٹ ہیں، فارغ ہو چکے ہیں۔ شریف خاندان کے ساتھ جو کچھ لاہور میں ان کے اپنے حلقوں کے اندر ہوا وہ ایک تاریخ ہے، تاریخ کا حصہ بن چکا، چاہے اس حکومت کو مان بھی لیا جائے، اس کے جعلی مینڈیٹ کو تسلیم بھی کر لیا جائے، ان تمام تر چیزوں کے باوجود ان کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے کہ کوئی فوٹنگ، کوئی سٹینڈنگ ان کی پاکستانی عوام کے اندر نہیں ہے۔ اور زرداری خاندان کی بات کریں تو اس وقت سندھ کے اندر جناب وہ اپنی
जनाब अपनी किसी न किसी तरीके से वो जो थोड़ी बहुत उनकी वहाँ पर वो जो वोट बैंक बाकी रह चुका है उसको बरकरार रखने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। कैनाल्स के मामले के पीछे छुप कर कुछ लोग ये बात भी कर रहे हैं कि जानबूझकर उनके हवाले ये मामला किया गया ताकि उनकी तेज़ी के साथ गिरती हुई जो मकबूलियत है वहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुकाबले में और दीगर कई सियासी जमातों के मुकाबले में उसको जो है वो किसी न किसी तरीके से रोका जाए, काबू पाया जाए। क्योंकि अगर मामलात मिड टर्म इलेक्शन की जानिब बढ़ते हैं तो कोशिश एक बार फिर ये की जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि 2024 में भी उन्होंने 2/3 अक्सियत हासिल कर ली थी, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐसी किसी अक्सियत से जो है वो हासिल करने से रोका जाए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात ज़रूर करे, वफ़ामत की बात ज़रूर करे। तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी, पाकिस्तान के अवाम भी इस बात की डेफिनेटली हमायत करते हैं कि पाकिस्तान में आइन और कानून की अमलदारी होनी चाहिए। पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनके दरमियान इत्तफ़ाक़ राय होना चाहिए। इमरान खान भी बार बार ये बात कर चुके कि फ़ौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा, लेकिन जो बुनियादी मुतालबा है इमरान खान साहब का उससे किसी सूरत वो पीछे हटने को तैयार नहीं है। वो मामला है जनाब सिविल सुप्रीमेसी का, वो मामला है जनाब पाकिस्तान के अंदर साफ़ और शफाफ इलेक्शन का, वो मामला है जनाब उन तमाम बेगुनाह कैदियों की रिहाई का जिन पे गुज़श्ता 3 बरसों में जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े गए, उनको गैर आइनी और गैर कानूनी तरीके से जो है वो जेलों में रखा गया है। तो तमाम तर चीज़ों को देखते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को आगे बढ़ना होगा। इस वक्त सरेदस्त जो बड़ी कामयाबी है वो यही समझी जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बाहर कंप्रोमाइज़ की आदत थी उसको पाकिस्तान के सोशल मीडिया ने यहाँ तक कम से कम पहुँचा दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ तल्लुक़ रखने वाली नौजवान नस्ल ने, कि आज वो ये बात कर रहे हैं कि नहीं जनाब जो माइंस एंड मिनरल एक्ट है 2025 का KPK के अंदर जो लाया जा रहा है उसको जनाब इमरान खान साहब के पढ़ने से इमरान खान साहब की हिमायत के साथ मशरूत कर दिया गया है। और ख़ास तौर पर ऐसे मौके के ऊपर कि जब मुफाहमत की फ़ज़ा बनाने की बात की जा रही है, कहा यह जा रहा है कि जनाब मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, कहा यह जा रहा है कि कुछ लोगों की जानिब से कोई बड़ा NRO होने जा रहा है और हाउस ऑफ शरीफ और हाउस ऑफ जरदारी आउट होने जा रहे हैं। तो ऐसे मौके के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तमाम तर कदम फूंक कर रखने होंगे। इमरान खान साहब का बयानिया, इमरान खान साहब का नैरेटिव पाकिस्तानी अवाम के अंदर जो मौजूद है उसको कोई नहीं छीन सकता। अवाम इमरान खान साहब के पीछे डट के खड़े हुए हैं। बुनियादी मुतालबात इमरान खान साहब के आज भी वही हैं कि पाकिस्तान के अंदर आइन, कानून और जमहूरियत की बहाली हो और इस पर किसी सूरत किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह ने के मान।